Assalamu alaikum students, hope you all will be fine and safe. So dear students, आज हम चैप्टर 3 पॉलिटिकल अवेकनिंग इन ब्रिटिश इंडिया में स्टार्ट करेंगे अपना न्यू टॉपिक हिजरत मूवमेंट। 1919 में इंडिया के उलमा ने एक फतवा जारी किया कि इंडिया जो है वो दारुल हर्ब है और मुसलमानों का इस मुल्क में रहना मज़हब के ख़िलाफ़ है। तो इंडिया के हज़ारों अफराद ने अफ़गानिस्तान की तरफ हिजरत करना शुरू कर दी, इसलिए इसे हिजरत मूवमेंट का नाम दिया जाता है। अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने इन महाजरीन के साथ किसी किस्म का कोई भी ताउन नहीं किया, क्योंकि ये तहरीक एक जज्बाती तहरीक थी और बहुत सारे लीडर्स इससे मुत्तफ़िक नहीं थे। इसलिए जब महाजरीन अफ़गानिस्तान में जमा हुए तो वहाँ कोई ठोस प्रोग्राम ना बन सका कि आगे क्या करना है। हुकूमत अफ़गानिस्तान इतने सारे महाजरीन को संभाल नहीं सकती थी और ना ही ब्रिटिश हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो टक्कर ले सकती थी। इसलिए अफ़गान हुकूमत ने इस तहरीक की हमायत बिल्कुल भी नहीं की। इसका रिज़ल्ट ये निकला कि ये महाजरीन काफ़िले बहुत ही ख़राब हालत में दोबारा से वापस आ गए। इससे तहरीक खिलाफत को बहुत बड़ा धचका लगा। अब हम बात करते हैं एक्ट 1990 एंड डायरची इन प्रोविंसेस। मॉन्टेग-चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के बारे में अगर हम बात करें तो 1909 के बाद इंडो पाक में बहुत से वाक़यात रौनमा हुए थे। अंग्रेज़ों की ख्वाहिश थी कि माजी के मुकाबले में कुछ ज़्यादा काबिल कबूल जो हैं वो रिफॉर्म्स लाई जा सकें। इसलिए 1919 में मॉन्टेग-चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स जो हैं वो नाफिज की गई थी। इन रिफॉर्म्स के ज़रिए प्रोविंसेस में जो है वो 2 अमली निज़ाम जो है राइज किया गया। इसका मतलब ये था कि कई वज़रा और उनके महकमे बराह रास्त गवर्नर के कंट्रोल में होते थे, जबकि कई वज़रा और उनके महकमे असम्बली के सामने जवाबदेह हुआ करते थे। गवर्नर के वज़रा कौंसिल असम्बली के सामने जवाबदेह नहीं थे और ये बराह रास्त अंग्रेज़ों के ज़ेरे निगरानी रहते थे। असम्बली के जो वज़रा मुंतखब असम्बली से लिए जाते थे और असम्बली ही के सामने जवाबदेह होते थे। इस सिस्टम का मकसद ये था कि चंद प्रोविंसेस इंडियन खुद चलाएं और चंद अहम महकमे जो हैं वो अंग्रेज़ों के कंट्रोल में ही रहें। ये रिफॉर्म्स प्रीवियस रिफॉर्म्स की निस्बत ज़्यादा डेमोक्रेटिक थीं, लेकिन फिर भी अवाम को काबिल कबूल नहीं थीं। इंडो पाक की पॉलिटिकल पार्टीज़ एक ज़िम्मेदार हुकूमत के क़याम का मुतालबा कर रही थीं और इस कानून में भी गवर्नर जनरल और सूबाई गवर्नर्स की बालादस्ती बरकरार थी। प्रोविंसेस में 2 अमली निज़ाम मुफीद नहीं था। सरकारी मुलाजमीन वज़रा के मातहत नहीं थे। इस सिस्टम ने पंजाब और बंगाल में बहुत सी मुश्किलात पैदा की। फिर भी ये कानून इंडो पाक में ज़िम्मेदाराना पॉलिटिकल सिस्टम की तरफ एक कदम था। अब हम बात करते हैं सिविल डिसोबीडियंस और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की। सिविल डिसोबीडियंस और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो है महात्मा गांधी और मौलाना मोहम्मद अली जौहर के अंडर मुश्तरका तौर पर चलाई जा रही थी। कांग्रेस ने अपने इजलास मुनक्किद किया और 1920 में मुश्तरका तौर पर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाने का फ़ैसला किया। इस मूवमेंट के कुछ नुकात हम डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें फ़र्स्ट आ जाता है कि हुकूमत के दिए गए जितने भी टाइटल्स से उनको वापस किया जा सके, लोकल हुकूमत के नामज़द किए गए अहदों से इस्तीफ़ा देना और हुकूमती इजलास और प्रोग्राम्स का बायकॉट करना। इसके अलावा तलबा को गवर्नमेंट स्कूल से निकालना, फ़ौज में मुलाजमत इख्तियार ना करना और अपने ही मुल्क का कपड़ा पहनना। इसके अलावा जो जितनी भी फ़ॉरेन प्रोडक्ट्स हैं उनका बायकॉट करना। इसके अलावा अदालतों का बायकॉट करना। इस तहरीक में हिंदू और मुसलमानों ने भरपूर हिस्सा लिया। गांधी और मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने मुल्क भर के अवाम में बेदारी पैदा करने की कोशिश की और इन नुकात पर अमल भी किया गया। तकरीबन 40 लाख वॉलंटियर्स ने तहरीक के लिए अपने आप को पेश किया।
خلافت کمیٹی اور کانگریس نے ایکٹ 1919 کے تحت انتخابات میں حصہ لینے سے بھی انکار کر دیا تھا اور حکومت کو تقریباً مفلوج کر کے رکھ دیا تھا۔ اس تحریک کے دوران جو ہے وہ بہت زیادہ جوش و خروش دیکھا گیا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ خلافت موومنٹ کا اینڈ کیسے ہوا۔ اسٹیٹ مالابار کے ایک گاؤں موپلا میں کسی بات پر ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان فسادات شروع ہوئے اور یہ فسادات سارے ہندوستان میں پھیلنا شروع ہو گئے۔ اس سے ہندو مسلم اتحاد کو اور تحریک خلافت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا۔ نفرتیں تحریک خلافت کی تباہی کا سبب بننے لگیں۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک نے ترکی میں انقلاب برپا کیا اور ایک سیکولر اسٹیٹ کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا تھا، یعنی منطقی طور پر تحریک خلافت کی بقا کا کوئی جواز بھی اب باقی نہیں رہا تھا۔ کانگریس کے ایک جلوس پر چورا چوری کے مقام پر پولیس نے تشدد کیا۔ جواب میں کانگریس جلوس نے تھانے کو آگ لگا دی، جس سے بہت سے سپاہی جو تھے وہ زندہ جل گئے تھے۔ اس واقعے نے مہاتما گاندھی کی حوصلہ شکنی کی، کیونکہ وہ عدم تشدد کے جو علمبردار تھے، اور اس نے انگریزوں کے خلاف جو ہے وہ تحریک کے عدم اعتماد ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس سے تحریک خلافت مکمل طور پر ختم ہو گئی۔ اب ہم ریزلٹس دیکھتے ہیں کہ تحریک خلافت موومنٹ کے جو ریزلٹس تھے وہ کیا تھے۔ تحریک خلافت اپنے اصل مقاصد کے حصول میں ناکام ہو گئی تھی، لیکن اس تحریک نے انڈیا کی سیاست پر لمبے عرصے تک جو ہے وہ اثرات چھوڑے تھے۔ تحریک خلافت کی ناکامی نے سب کانٹیننٹ میں سیاسی ہلچل مچا دی تھی۔ لکھنؤ پیکٹ کے تحت دونوں پارٹیز جو ہیں وہ نزدیک آ گئی تھیں اور 1916 سے لے کے 1922 تک یہ اتحاد انگریزوں کے خلاف جاری رہا تھا۔ اس وقت تمام احتجاجی سیاست کے واحد سربراہ مہاتما گاندھی تھے اور چورا چوری کے واقعے نے آپ کو مایوس کیا، اس لیے انہوں نے تحریک کے عدم تعاون سمیت تمام تحریک جو ہیں وہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا تھا، جو تحریک خلافت کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہوا تھا۔ اس سے ہندو مسلم اتحاد کے تمام امکانات ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے تھے اور مسلم لیگ اور کانگریس کے راستے بھی الگ الگ ہو گئے تھے۔ اس تحریک سے ریجن کی سیاست میں بہت سی اہم تبدیلیاں سامنے آئیں۔ تحریک خلافت کے دوران مسلمانوں کو بہت زیادہ سیاسی، سماجی اور معاشی نقصانات اٹھانا پڑے تھے۔ مسلمان اساتذہ اور طلباء نے تعلیم کا بائیکاٹ کیا، جس سے مسلمان تعلیمی طور پر بہت زیادہ پسماندہ ہو گئے تھے۔ مسلمانوں نے سرکاری ملازمتوں سے بھی استعفے دے دیے تھے۔ اس طرح انڈین مسلمز کو لاتعداد مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا اور اس کے علاوہ بہت سے لوگوں کو جیلوں میں بھی ڈالا گیا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس تحریک خلافت کے امپیکٹس کیا سامنے آئے تھے۔ تحریک خلافت کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوا کہ ساری دنیا نے انڈیا میں مسلمانوں کو بحیثیت قوم تسلیم کیا۔ اس تحریک کے ذریعے مسلمان اپنی قومی حیثیت ملکی اور عالمی سطح پر منوانے میں کامیاب ہوئے۔ برٹش کو بھی احساس ہوا کہ انڈین مسلمز کسی بھی وقت ان کے لیے مسئلہ بن سکتے ہیں اور یہ کہ آئندہ جو ریفارمز میں پیش کی جائیں گی اس میں مسلمانوں کو نظر انداز کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہوگی۔ مسلمز میں مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی جیسے قائدین سامنے آئے تھے اور لوگوں میں قائدانہ صلاحیتیں اجاگر ہوئی تھیں۔ تو یہ کچھ امپیکٹس تھے خلافت موومنٹ کے۔ اسٹوڈنٹس، یہاں تک ہمارا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے۔